बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये दर्द भरा वाक़या सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। ये वाक़या बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हो का है। बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हो घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थीं और रो रही थीं। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो घर में तशरीफ़ लाए कि देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हो चक्की पीस रही हैं और साथ में रो रही हैं। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो बीबी फ़ातिमा से पूछने लगे, ए फ़ातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने ख्वाब देखा है कि मेरे बाबा जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने पूछा, क्या बात है बाबा जान, आप किसको तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे बाबा जान सरकारे दो आलम ने फरमाया, ए फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है, आज मैंने अल्लाह ताला को प्यारी हो जाना है। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने ये बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फ़ातिमा, अभी तक तो प्यारे नबी सरकारे दो आलम के बिछड़ने का गम सीने में ख़त्म नहीं हुआ और तू अपने बिछड़ने की बात कर रही है। मैं इस तेरी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हुज़ूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु पूछने लगे हैं कि ये पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये इतना आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिए हैं। बीबी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक़ अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक़ अदा करने हैं। ये पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूँ। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटी बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के, ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सकें। और मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा पीस कर गूंद कर रोटी खिलाएगा? ये कहकर बीबी फ़ातिमा बहुत ज़्यादा रोने लगी और साथ में हज़रत अली भी रोने लगे। हज़रत अली बीबी फ़ातिमा को समझाकर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं कि ये काम मत करो। तभी बीबी फ़ातिमा की तबीयत ज़्यादा ख़राब होने लगती है, इन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली और बीबी फ़ातिमा रो रहे हैं और इतने में इमाम हसन और इमाम हुसैन तशरीफ़ ले आते हैं। वो दोनों अपनी माँ और बाप को रोते देख रहे होते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो कैसा आलम होगा, वो कैसा मंजर होगा जिस माँ को पता चल जाए कि आज मैंने इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा? मेरे बच्चों को कौन रोज़ सुलाएगा? इस माँ के दिल पे क्या गुजरती होगी? हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और बीबी फ़ातिमा भी बहुत रोने लगी और अपने बाप और अपनी माँ को देखकर इमाम हसन और इमाम हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगे, ए अब्बा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो खामोश रहे। फिर अपनी अम्मा जान बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हो से पूछने लगे। बीबी फ़ातिमा ने फरमाया, तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पे चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन प्यारे नबी सरकारे दो आलम की कब्र पर चले जाते हैं, वहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज़ आती है, ए मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस अपनी माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग आते ही रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर के देख लो, बाद में वो कभी वापस नहीं आएंगी। जब ये बात इमाम हसन और इमाम हुसैन के कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने के साथ मिलकर खूब रोते हैं। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो भी रो रहे हैं और बीबी फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हो भी रो रही हैं। इमाम हसन भी रो रहे हैं और इमाम हुसैन भी रो रहे हैं। इतने में बीबी फ़ातिमा की तबीयत और भी ज़्यादा ख़राब होने लगती है। वो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो को अपने पास बिठाकर इनसे 3 बातें कहती हैं। पहली बात तो ये कहती हैं कि मैंने आपके साथ कोई भी कोताही की हो, आपकी खिदमत में कोई भी कोताही की हो, आपकी नाफरमानी की हो, आपका कोई भी हुक्म ना माना हो,
تو مجھے معاف کر دیجئے گا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ رو کر کہتے ہیں فاطمہ تو نبی کی بیٹی ہے، تو نے اپنے حق پوری طرح سے ادا کیے ہیں، تجھ پر میں ہمیشہ خوش ہوں، مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ دوسری بات کہتی ہیں کہ میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں، آپ نے دوسری شادی کرنی ہو تو کر لیجئے گا، میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا پیار بھی دیجئے گا، ان کو ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجئے گا۔ اور بی بی فاطمہ کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ یہ بات کہتی ہیں کہ جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ حیران ہو جاتے ہیں، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، کسی مرد کی نظر نہیں پڑنے دی، میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے، جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے تب دفن کر دیجئے گا۔ یہ باتیں سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ بہت رو رہے ہیں، بی بی فاطمہ رو رہی ہیں، امام حسن رو رہے ہیں اور امام حسین رو رہے ہیں۔ ذرا سوچئے یہ کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے، اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کے رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ کہہ کر بی بی فاطمہ ایک اور بات کہتی ہیں کہ میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا تھا فاطمہ تو سحری کر، علی کے دسترخوان میں افطاری کرنا، تو میرے ساتھ اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ بیٹھ کر افطاری کرنا۔ یہ کہہ کر بی بی فاطمہ اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے کہ ایک طرف سے حضرت علی رضی اللہ عنہ ان کو کاندھا دیتے ہیں اور دوسری طرف سے حضرت امام حسن کاندھا دیتے ہیں، اور تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ کبھی حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کاندھا دے دو۔ اسی طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رو رہے ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رو رہے ہیں، اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے، قبر کھودی جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اس قبر کو دیکھتے ہیں جس میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت ہی زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں اے قبر، کیا تجھے پتا ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے، یہ امام حسن اور امام حسین کی ماں کا جنازہ ہے۔ قبر سے آواز آتی ہے کہ میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں امال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھی اور وہ جنت کی حوروں کی سردار تھی۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھی۔ یہ بات تھی تو یہ آواز تھی ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گنہگار ہیں۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں قبر کے پاس بیٹھے رہے، کافی دیر تک روتے رہے۔ بچے بھی کافی دیر تک بیٹھے روتے رہے، وہ اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشے ہوئے لوگ تھے، جنتی لوگ تھے، وہ تو جنت کے سردار تھے۔ نافرمان لوگ تو ہم ہیں جن سے قبر ہزار سوال کرے گی کہ تم کون سے اعمال لے کر آئے ہو۔ میرے پاس اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو اور میرا حامی ناصر دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔